प्रोग्राम हालात हाजरा देखने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, पाकिस्तान के हालात पे आज फिर बातचीत करेंगे और आपको बताएंगे कि पंजाब गवर्नमेंट जब से परवेज़ इलाही के पास आई है उसमें क्या नई चीज़ें आई है और क्या होने वाला है। एक तो मैं आपको ये बता देता हूँ कि आज जो अता तारड़ है उसने धमकी दी कि अगर नून लीग के किसी बंदे को गिरफ्तार किया गया तो हम आप सबको गिरफ्तार कर लेंगे। अब सूरत हाल ये है पाकिस्तान में कि अगर शहबाज गिल को गिरफ्तार किया गया उसके बदले में राना मशहूद और अता तारड़ दोनों को गिरफ्तार करने का प्रोग्राम बन चुका है और वही सलूक इनके साथ भी किया जाएगा जो शहबाज गिल के साथ किया गया। वजह ये है कि पंजाब गवर्नमेंट जो है उसने इनके भी वारंट गिरफ्तारी हासिल किए हुए हैं, जो पंजाब पुलिस है। नाज़रीन, मैं एक चीज़ आपको बता देता हूँ, जो अहम बात इस प्रोग्राम में आज होगी वो ये होगी कि क्या पाकिस्तानी अवाम के लिए वहाँ पे क्या हो रहा है। आपस में तो इनकी लड़ाई चल रही है, गिरफ्तारियां चल रही हैं, तशद्दुद किया जा रहा है, सब कुछ चल रहा है, लेकिन अवाम बेचारी किस हाल में है इनको कोई दिलचस्पी नहीं। कराची में मुस्तफ़ा वहाब आज उसने कहा कि यहाँ पर तो पानी नहीं है। ऐसे झूठ बोले जाते हैं। दूसरी तरफ जब कराची की हालत देखी गई तो गंदगी के ढेर जिस तरह वहां पे नजर आए और सियासतदान इसी तरह आवाम को भी यही समझते कि ये भी गंदगी के ढेर हैं, इनको साफ करने की जरूरत नहीं है। ये अगर इसी तरह चलते रहेंगे तो कौन सी क्यामत आ जाएगी। 75 साल से ये इसी तरह मर रहे हैं, इसी तरह जी रहे हैं, तो इससे क्या फर्क पड़ जाएगा। अब आप इस चीज का खुद अंदाजा लगा ले कि जो सामने लोग झूठ बोलते हैं, जिनका काम मीडिया पे आके झूठ बोलना, वो आपकी क्या खिदमत कर सकते हैं। आज शेख रशीद ने कहा मैंने आज तक किसी गरीब को पार्लियामेंट में आते नहीं देखा। जमशेद दस्ती पार्लियामेंट में पहुंचा, वहां अमीरों की दुनिया थी, वो गरीब आदमी वहां पे नहीं चल सका। उस पर भी केस डाल दिए गए, उसके साथ जो सलूक किया, तशद्दुद किया, किसी को नहीं पता उसका। अब दो रास्ते हैं पाकिस्तान के लिए, मैं अभी आपको बताऊंगा। क्योंकि जिस तरह हालात आज चल रहे हैं, रैली निकाल ली, शहबाज गिल पे तशद्दुद हो गया और उसके साथ ज्यादती भी की गई, जिस तरह इमरान खान बार बार तकरीरों में कह रहा है। या तो आप सबके साथ ये ज्यादती होगी जो भी इनके काबू आएगा, और जब ये ले जाते वहां पे तो ये इंसान तो पहले ही नहीं, मैं आपको बता चुका हूं। इसका अंदाजा आप मॉडल टाउन वाकयात से लगा सकते हैं। 25 मई को भी आपने देखा किस तरह गाड़ियां तोड़ी गई। जो जराइम पेशा अफराद हैं, इन्होंने पाले हुए हैं, वो इस्तेमाल ये लोग करते हैं और उनको सिर्फ इसलिए पाला हुआ है कि आपने दहशत गर्दी फैलानी है। अभी जो चीज एक और मैं बता देता आपको कि शहबाज गिल की गिरफ्तारी और तशद्दुद ने, इमरान खान ने जिस तरह इस पर तकरीरें की और दूसरे लोग कर रहे, पूरी दुनिया को परेशान कर दिया। और इंटरनेशनल लेवल पे अब देखते हैं कि क्या कार्रवाई की जाएगी। जो इंसानी हकूक की तंजीमें हैं वो क्या एक्शन लेगी और वो पाकिस्तान के साथ क्या सलूक करेगी। क्योंकि सोशल मीडिया भरी पड़ी है, आम जो भी जहां भी देख लें इस वक्त शहबाज गिल का किस्सा चल रहा है। अब ये भी हो सकता है कि पाकिस्तान पे और पाबंदियां किसी तरह लगवाई जाए, और मेरा ख्याल है कि तवज्जो दिलाने के लिए कुछ ना कुछ इनको इन सजा देनी पड़ेगी। इंसानी हकूक की तंजीमें जो हैं उन्हें कम से कम ये चीज़ का एहसास होना चाहिए कि पाकिस्तान में जो थाना कल्चर है वहाँ पे तशद्दुद, रिश्वत और जो कुछ होता है वो किसी से मेरा छुपा हुआ नहीं। मगर ये लोग फिर भी पाकिस्तान की मदद करते रहते हैं किसी न किसी बहाने। लेकिन मेरा ख्याल है कि जब तक पाकिस्तान में इंसानी हकूक का ख्याल न रखा जाए, अदालतें अगर आप देख लें वो भी इस चीज़ को जानते बूझते हुए मेरा ख्याल है कि वो जुल्म करती हैं।
تو پاکستان کو توجہ دلانے کے لیے ان کو کم از کم کوئی ایسا سبق دینا چاہیے تاکہ یہ لوگوں کو جو تشدد کرتے ہیں، جو انسانی حقوق کا خیال نہیں رکھتے، اس بارے میں پھر کوئی ان کو بھی عقل آئے۔ آپ دیکھ لیں یورپین یونین، ترکی کے مسئلے تھے تو یورپین یونین نے ترکی کو یورپ میں کیوں نہیں لیا؟ وہ کہتے ہیں کہ جناب آپ یورپین یونین کے مطابق نہیں ہوتا، وہاں بھی انسانی حقوق کا خیال نہیں رکھا جاتا۔ یہ کافی بڑے مسائل ہیں، لیکن اب جو ہماری عدالتیں ہیں، جس طرح انہوں نے یہ فیصلے کیے شہباز گل والے، ایک طرف سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب فرما رہے کہ 2 دن کا بھی ریمانڈ بہت ہوتا ہے، دوسری طرف آپ دیکھ لیں اور ریمانڈ دے دیں، یہ کر دیں، عدالتیں کر رہی ہیں۔ تو یہ واقعات جو سامنے آ رہے ہیں، پہلے تو عدالتیں میرا 130 نمبر پہ تھی، اب میرا خیال آخری نمبر پہ پہنچ جائیں گے، فکر نہ آپ کریں، کیونکہ جتنا ملک کو انہوں نے نقصان دیا ہے، جتنی رسوائی ان عدالتوں کی وجہ سے پاکستان کی ہوئی، پولیس اور عدالتوں کی وجہ سے، میرا خیال ہے دوسرے ادارے بھی شامل ہیں، مگر ان کا نمبر 1 آ رہا ہے اس وقت۔ ناظرین، بہت سے لوگ ہمیں کہتے ہیں جی چیف آف آرمی سٹاف کی وجہ سے یہ سب کچھ ہو رہا ہے، میں بھی تبصرے کرتا رہتا اس پہ، لیکن آج میں سوچ رہا تھا کہ ہو سکتا ہے اس کی کوئی مجبوری ہو، اس کو بھی جنہوں نے ظاہر کام دیا ہے اس کو کہا کہ اگر آپ نے یہ کام نہ کیا تو آپ کو یہ نقصان پہنچ سکتا ہے، آپ کو یہ نقصان پہنچ سکتا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ ضیاء الحق کا جب ہیلی کاپٹر گرا تھا، ہتھیارہ گرا تھا، تو اس میں دوسرے لوگ بھی شامل تھے، امریکن بھی سفیر شامل تھا۔ تو اپنے مفادات کے لیے جو لوگ اپنے سفیر کا ان کو نہ پرواہ ہو کہ مر گیا یا جو بھی ہو گیا، ان کو پاکستانی ایک عام آدمی یا ایک جنرل کی کیا پرواہ ہے۔ دوسری طرف یہ بھی ہمیں اطلاع ملی ہے، ہمارے ذرائع بتا رہے ہیں کہ عمران خان کے لیے اس وقت سب سے بڑا مسئلہ اس کی جان کو بھی خطرہ ہے۔ جو میڈیا پہ باتیں چل رہی ہیں وہ فضول نہیں چل رہی، بڑی اہم باتیں اور بہت ہی خطرناک حالات ہیں۔ عمران خان کے لیے اس لیے یہ میسج اس کو دیا جا رہا ہے بار بار میڈیا کے ذریعے کہ سب کو پتا اس نے ٹھیک نہیں ہونا، نہ اس نے قابو میں آنا، نہ اس نے ان کی بات ماننی، نہ اس نے ان کے ساتھ کوئی سمجھوتا کرنا۔ ہر طریقہ جو ہے اس وقت جو ہے وہ اپنایا جا رہا ہے، عمران خان پہ کیس جو بنائے جا رہے ہیں، مقصد اس کا یہی ہے کہ نواز شریف کو لانا ہے کہ ہم آپ کے کیس ختم کر دیتے، آپ ہمارے کر دیں۔ وہ مانتا تو نہیں ہے، آپ کے علم میں ہے، مگر جو ہمارے پاس اطلاع ہے کہ عمران خان کے ساتھ کوئی غدار بھی موجود ہے، وہ اطلاع دیتی ہے کہ کیا ہو رہا ہے، کس طرح یہ سلسلہ چل رہا ہے۔ تو عمران خان کو اپنے آس پاس بھی نظر رکھنی چاہیے کہ کون سے لوگ اس کے ساتھ مخلص ہیں اور کون سے نہیں ہیں۔ اب یہ کب طریقہ جو میں نے آپ کو بتایا ہے جس پہ کام تو ہو رہا ہے عمران خان کو راستے سے ہٹانے کا، اس سے کسی کو فرق نہیں پڑتا کہ پاکستان میں خانہ جنگی لگ جائے گی، پاکستان بھوک سے مر جائے گا، پاکستان میں کوئی بندے مر جائیں گے، پاکستان سیلاب آ گیا، رڑ گیا، کچھ ہو گیا۔ میرا خیال ہے کہ کسی کو کوئی دلچسپی نہیں، نہ ہم نے اپنی اتنی عزت یا مقام بنایا ہوا ہے کہ ورلڈ میں لوگ کہ جناب وہ ہو پاکستان میں کیا ہو گیا، کوئی فرق نہیں پڑتا۔ آپ دیکھ لیں ناظرین، یہ حالات جو پاکستان میں چل رہی ہے آج، اس کا ذمہ دار کون ہے؟ آج آپ صرف چیف آف آرمی سٹاف کو ذمہ دار نہیں ٹھہرا سکتے۔ یہ 1900 جب بھی یہ پہلا مارشل لا لگا، بھٹو کے زمانے سے پہلے، ایوب کے زمانے میں کام اس وقت سے شروع ہوا، پھر ملک کو 2 ٹکڑے کر دیا گیا، آدھا ملک بنگال اور آدھا کنگال۔ اس کے بعد جو حالات آپ دیکھ رہے ہیں، بھوک نہ، اور نہ کسی کے پاس کھانے کو ٹھیک طریقے سے، نہ پہننے کو ٹھیک ہے، نہ میڈیسن، نہ بات، نہ چیز۔ مگر یہ آزادی کس طرح ملے گی ان لٹیروں سے، ان چوروں سے، ان بڑے ڈاکوؤں سے؟ یہ آپ کو میں بتا دیتا ہوں کہ اگر یہ گورنمنٹ چھین سکتے ہیں تو یہ عمران خان کو بھی راستے سے ہٹا سکتے ہیں۔ یہ ہر وہ حربہ استعمال کریں گے جہاں ان کی بچت ہو جائے۔ آپ کے علم میں کہ جب کوئی مصیبت میں پڑا ہو تو وہ کہتا ہے میری جان چھوٹ جائے، باقی ساری دنیا برباد ہو جائے، تباہ ہو جائے، بس میں بچ جاؤں۔ اس وقت یہ 12-13 جو پارٹیاں ملی ہوئی ہیں، ان کی نظر میں یہی ہے کہ
तो हम बच जाएं, बाकी देखा जाएगा। ये मैंने आपको मुख्तसर हालात बताए। तुर्की से 60 लोगों को डिपोर्ट किया गया जो गैर कानूनी तौर पर तुर्की में दाखिल हुए थे। उनको लाहौर एयरपोर्ट पे काफ़ी देर इंतज़ार करना पड़ा, अभी तक घरों को नहीं जा सके, ना उन्हें अदालत में पेश किया जा रहा, क्योंकि पाकिस्तान के जो अंदरूनी हालात वो ठीक नहीं है। लोग वहाँ से निकलना चाहते, लोग चाहते किसी ना किसी तरह से यहाँ से हम बाहर निकल जाए और किसी भी मुल्क चले जाए, पाकिस्तान से बेहतर ज़िंदगी समझते। ये आज तक हमारे सियासतदानों ने हमें तोहफा दिया है, जो आप देख रहे हैं। कभी कोई तुर्की में मर जाता है, कोई तुर्की से यूनान आता हुआ मर जाता है, कभी कोई कहीं पे मर जाता है। बेशुमार लोग गिरफ्तार हैं मुख्तलिफ ममालिक में, जेलों में पड़े हुए हैं। तो ये जनाब जो आज़ादी की जंग हमने 1947 में जीती थी, उसके ये नतायज हैं कि जब गलत आदमियों के हाथ मुल्क आ गया तो दर बदर फिर रहे हैं लोग। कभी कोई अपनी मुल्क की जेल में किसी को मारा जा रहा है, उसके साथ शहबाज गिल के साथ ऐसा सलूक किया जा रहा है जैसे वो जंगी कैदी। जब इन्होंने जंगी कैदी पकड़े होंगे तो उनको भी नहीं मारा होगा। जब वो पायलट आया था तो उसको किस तरह इज्जत के साथ वापस भेजा था, मगर अपने लोगों के साथ ये सलूक करते हैं। शर्म का मकाम है, डूब मरने का मकाम है, अगर मेरे से पूछे तो। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलेंगे नए प्रोग्राम में, अपना ख्याल रखें।